ईरान अमेरिका की ईरान इसराइल जंग में एंट्री। ईरान की 3 जौहरी तनसीबात पर हमला कर दिया। फुर्दो, नतंज और अस्फहान में जौहरी अहदाफ को निशाना बनाया। फुर्दो जौहरी साइट पर बमों का एक पूरा पेलोड गिराया। फुर्दो एटमी प्लांट को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। अमरीकी B-2 बमबार तैयारों ने जौहरी तनसीबात पर हमले में हिस्सा लिया। तमाम तैयारे ये हमले करके बाहिफाजत वापस आ गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट लिखा कि तमाम अमरीकी जंगजुओं को ईरान पर हमले की मुबारकबाद। दुनिया में कोई और फौज ऐसा नहीं कर सकती। आज रात हमें बहुत बड़ी कामयाबी मिली। इसराइल अब बहुत ज़्यादा महफूज है। ईरान पुरअमन ना रहा तो आइंदा हमले मजीद सख्त होंगे। अब अमन होगा या फिर ईरान के लिए सानहा। अमरीकी सदर ट्रंप की ईरान को एक और धमकी। व्हाइट हाउस में खिताब में कहा, ईरान को अब अमन कायम करना चाहिए। ईरान की जौहरी तनसीबात खत्म कर दी हैं। ईरान की फर्दो, तंज और इस्फहान को निशाना बनाया गया। अमरीका का मकसद ईरान की जौहरी अफजूदगी की सलाहियत को खत्म करना था। ईरान का दुनिया के लिए जौहरी खतरा खत्म कर दिया। ईरान 40 साल से अमरीका मुर्दाबाद के नारे लगा रहा था। ईरान खत्ते में दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रहा था। नेतन्याहू के साथ टीम के तौर पर काम किया। अमरीकी सदर ने इस्राएली वज़ीर आज़म को मुबारकबाद भी दी। ईरान की एटमी तनसीबात पर अमरीकी हमले की तस्दीक। पुरअमन एटमी प्रोग्राम जारी रहेगा। ईरान ने वाज़ेह कर दिया, आबनाए हॉर्मुज़ बंद करने और जवाबी कार्रवाई का ऐलान। अमरीका थोड़ा इंतजार करे, हमलों की सज़ा भुगतेगा। ईरान मशरिक़ वस्ता में तमाम अमरीकी असासों को निशाना बनाएगा। यूरोपीय यूनियन का कोई भी बहरी बेड़ा यूरोप नहीं पहुँच सकेगा। अब हमारे लिए जंग शुरू हो चुकी है। खित्ते में मौजूद हर अमरीकी शहरी या फौजी अब अहदाफ है। पासदारान इनकलाब। अमरीका जंग में अपने नुकसान के लिए दाखिल हो गया। अमरीका को पहुँचने वाला नुकसान ईरान से कई ज़्यादा होगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की टेलीग्राम पोस्ट। अमरीकी हमले से पहले तीनों जौहरी तनसीबात को खाली करा लिया गया था। निशाना बनाई गई साइट्स में कोई मवाद नहीं था जो अखराज का बायस बने। दुश्मन के फजाई हमलों में फर्दो जौहरी साइट्स को निशाना बनाया गया। इस्फहान और तंज जौहरी साइट्स के करीब भी हमले किए गए। फर्दो न्यूक्लियर साइट की सिर्फ दाखिली और खारजी सुरंगों को नुकसान पहुंचा। ईरानी अहदेदार की गुफ्तगू। ईरानी एटमी तवानाई इदारे ने जौहरी साइट्स पर हमलों की तस्दीक कर दी। दुश्मन ने फर्दो, तंज और इस्फहान जौहरी साइट्स को निशाना बनाया। जौहरी तनसीबात पर हमला आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। ईरानी जौहरी तवानाई इदारा। ईरान की जौहरी तनसीबात पर हमले के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू में राबता। ट्रंप को उम्मीद है कि ये हमले नई सिफारतकारी की राह हमवार करेंगे। अमरीकी सदर फ़िलहाल मज़ीद हमलों का मंसूबा नहीं बना रहे हैं। अमरीकी टेलीविज़न का दावा, ईरान पर हमले के दौरान इसराइल अमरीका से मुकम्मल राबते में था। सदर ट्रंप ने अमरीका, इसराइल और पूरी इंसानियत के लिए जुर्रतमंदाना फैसला किया। साबिक वज़ीर दिफा इसराइल। अमरीका के ईरान पर हमले के बाद इसराइल भर में अलर्ट जारी। इसराइली अवाम को सख्ती से होम फ्रंट कमांड की हिदायत पर अमल करने की हिदायत। इसराइली मीडिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने ईरान पर अमरीकी हमले को कशीदगी में ख़तरनाक इजाफा करार दे दिया। तनाज़ा काबू से बाहर होने का खदशा बढ़ गया। आम शहरियों, खित्ते और दुनिया पर तबाहकुन असरात बढ़ सकते हैं। ख़तरनाक घड़ी में अफरा तफरी की लहर से बचना ज़रूरी है। तनाज़े का कोई फ़ौजी हल नहीं है। आगे बढ़ने का रास्ता सिफारतकारी है। वाहिद उम्मीद अमन है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतेरेस का बयान। अमरीका ने फर्दो जौहरी साइट पर हमले में 6 बंकर बस्टर्स बॉम्ब इस्तेमाल किए। दीगर ईरानी जौहरी साइट्स पर हमले में 30 टोमाहाक मिसाइल इस्तेमाल किए। ईरान में हुकूमत की तब्दीली का मंसूबा ज़ेरे गौर नहीं। अमरीकी मीडिया का दावा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ डार ने इसराइल को दहशतगर्द मुल्क करार दे दिया। ईरान पर हमले की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। OIC इजलास से खिताब में कहा, इसराइली जारहियत से आलमी अमन को खतरा है। इसराइली इक़दामात आलमी कानून की खिलाफ वर्जी हैं। मशरिक़ वसता में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश है। इसराइली जारहियत से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हैं। गजा में फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी का मुतालबा करते हैं। उम्मीद है इसराइली जारहियत को रोकने में OIC अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। उम्मत मुस्लिमा को मुख्तलिफ चैलेंजेस दरपेश हैं। मिलकर काम करना वक्त की ज़रूरत है। भारत ने पाकिस्तान पर बिला जवाब जारहियत की। पाकिस्तान ने दिफा का हक इस्तेमाल किया। भारत पानी को बतौर हथियार पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान का पानी रोकना ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। भारत के इक़दाम से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हुए। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर का हल चाहते हैं। इस्लामोफोबिया की रोकथाम के लिए मिलकर इक़दाम करना होंगे।
پاکستان اور ترکیہ کا ایران کی خود مختاری علاقائی سالمیت اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت اس کے دفاع کے حق کی حمایت کا اعادہ، کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ترک صدر سے ملاقات، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ملاقات میں شریک تھے۔ اسحاق ڈار اور ترک صدر کی اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت، عالمی برادری خطے میں امن و استحکام کی بحالی کے لیے کردار ادا کرے، فریقین کا مطالبہ۔ دونوں رہنماؤں کا غزہ میں اسرائیلی جارحیت کو فوری طور پر روکنے پر زور، غزہ کے محصور عوام تک انسانی امداد کی بلا رقابت فوری فراہمی کا مطالبہ۔ اسحاق ڈار نے پاکستان اور ترکیہ کے مابین پائیدار دو طرفہ تعلقات کی اہمیت پر زور دیا، دونوں رہنماؤں کا طویل المدتی برادرانہ تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ اسحاق ڈار کی قازقستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے ملاقات، دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور قازقستان کے مضبوط تعلقات کا اعادہ کیا، تجارت، سرمایہ کاری اور رابطوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ ترک صدر نے نیتن یاہو کو ہٹلر قرار دے دیا، اسرائیل امن کے راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ قرار۔ ترک صدر طیب اردوان نے اویسی اجلاس سے خطاب میں کہا، نیتن یاہو ہٹلر خطے کی تباہی کی طرف دھکیلنا چاہتا ہے۔ اسرائیل ایک دہشت گرد ریاست ہے، اس کے ہاتھ مسلمانوں کے خون سے رنگے ہیں۔ نیتن یاہو کی حکومت خطے کے امن میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے، مغربی طاقتیں اسرائیل کی حمایت کر رہی ہیں، مسلمانوں کا اتحاد وقت کی ضرورت ہے، اختلافات ختم کر کے ایک ہو جائیں، متحد ہو کر اسرائیل کے خلاف آواز بلند کریں۔ اسرائیلی حملوں سے ایران میں بڑے پیمانے پر نقصان ہوا، ایران کو اپنے دفاع کا پورا حق ہے، یقین ہے ایران یہ جنگ جیتے گا۔ ایران پر اسرائیل کے حملے کی سخت مذمت کرتے ہیں، ترک قوم ایرانی بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ اسرائیل نے غزہ میں سکولز، اسپتال اور گھر سب کچھ تباہ کر دیا، غزہ میں لوگوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ طیب اردوان کا مسئلہ فلسطین کے دو ریاستی حل کا مطالبہ۔ اسرائیل کی ایران اور غزہ پر جارحیت ناقابل قبول قرار، ایران اور اسرائیل کے درمیان فوری جنگ بندی کا مطالبہ، مذاکرات کے ذریعے تنازع کے حل پر زور۔ OIC کی ایران پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت، سیکرٹری جنرل OIC نے خطاب میں کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہر ملک کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، ایران اسرائیل تنازع کا پرامن حل تلاش کیا جانا چاہیے۔ ایران اسرائیل جنگ کی صورتحال پر استنبول میں OIC وزراء خارجہ کا اجلاس، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے اجلاس میں شرکت، پاکستان کی نمائندگی وزیر خارجہ اسحاق ڈار کر رہے ہیں۔ چیئرمین OIC نے اپنے خطاب میں کہا کہ مشرق وسطی نئے تنازع کا شکار ہو چکا، ایران اور غزہ میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت کرتے ہیں، موجودہ حالات میں اتحاد بین المسلمین ناگزیر ہے۔ اجلاس میں مختلف ممالک کے 40 سے زائد سفارتکاروں کی بھی شرکت۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکہ پر دھوکہ دینے کا الزام، کہا امریکہ نے سفارتی عمل کو دھوکہ دہی میں تبدیل کر دیا، اب امریکہ پر یقین کرنا ممکن نہیں۔ قطری وزیر اعظم کی ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے ملاقات، قطری وزیر اعظم نے کہا قطر ایرانی سرزمین پر اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کرتا ہے، اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری اور سلامتی کی خلاف ورزی ہیں، قطر مذاکرات کی طرف واپسی کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ ترک صدر طیب اردوان کی ایرانی وزیر خارجہ سے ملاقات، ترک صدر نے کہا ترکی جوہری مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنے میں سہولت کار کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ تہران کے جوہری پروگرام پر ایران امریکہ مذاکرات کا دوبارہ آغاز موجودہ لڑائی کا واحد حل ہے۔ اسرائیل کا ایرانی شہر اصفہان کے قریب نیوکلیئر سائٹ پر حملہ، ایرانی میڈیا کے مطابق نیوکلیئر سائٹ پر حملے سے کسی خطرناک مواد کا کوئی اخراج نہیں ہوا۔ اسرائیل کا پاسداران انقلاب کے ڈرون ونگ کے کمانڈر کو شہید کرنے کا دعویٰ، اسرائیلی میڈیا کے مطابق امین پور جودہ کی فضائی حملے میں مارے گئے قدس فورس کے فلسطین کور کے کمانڈر سعید ایزدی تہران میں فضائی حملے میں شہید، تہران میں ایک اور جوہری سائنسدان شہید ہو گیا، ایرانی سرکاری میڈیا کی تصدیق، پروفیسر اثر طباطبائی کو ان کی اہلیہ سمیت گھر میں قتل کر دیا گیا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، لاہور میں کینال روڈ، مال روڈ، مغل پورہ سمیت کئی علاقوں میں ابر رحمت، موسم خوشگوار، اسلام آباد، بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ میں بارش متوقع، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش برسنے کی پیشگوئی۔